बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। प्रोग्राम नया सवेरा में आपको वेलकम करते हैं। मैं हूं आपकी होस्ट अरीज हबीब और मेरे साथ मौजूद हैं नदीम अब्बास। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आपका हर नया सवेरा खुशियों भरा हो, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। और मैं आपको बताती चलूं कि आज हमारे स्टूडियो में बहुत ही स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, लिबरल पर्सनैलिटी हैं, पाकिस्तान की आवाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, बहुत ही एफर्ट किया है। जिस तरह पाकिस्तान में करप्शन और महंगाई का मसला बहुत ज़्यादा है, लेकिन उससे भी संगीन मसला ये है कि लोग नशे की तरफ आ जाते हैं। तो उस नशे से धुत जो लोग होते हैं उन्हें नई ज़िंदगी ये पर्सनैलिटी दे रही है। मैं आपसे उनका इंट्रोडक्शन करवाऊंगी और बहुत ही मालूमाती बातें होंगी जो आप तक मैं शेयर करूंगी और आपको लाजमी उसमें से कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा और आपकी लाइफ के लिए बहुत ही बेस्ट होगा। चलिए उन्हें अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद जुल्फ़कार हुसैन साहब जो कि एंटी ड्रग एडवाइजर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं? वालेकुम सलाम सर, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। और नाज़रीन, इसी के साथ हमारी एज यूजुअल पोलाइट पर्सनैलिटी राजा। क्या हुआ आपको? पन्नी लानी सी मैं नहीं लाई, लान लगा सा ते पुलिस पे आंदी, नींदर नहीं आंदी, हाय नींदर नहीं आंदी। जदों दा घर दियां घरों कढिया, मैं उन्हां दा कख नहीं छड़िया। मेरी मां विचारी हाय बूए बह के मेरे ते लख लख लानतां पाउंदी, नींदर नहीं आउंदी, हाय नींदर नहीं आउंदी। एक दिन किसे दा तवा मैं चुकिया, फड़ के ना मैनू बड़ा ही कुटिया। मैनू खोते उत्ते पा के हार छितरां दा पा के, और मैनू फेर भी शर्म नहीं आउंदी, नींदर नहीं आउंदी। क्या हुआ जी आपको? जहाज लैंड कर गया। इतनी जल्दी? वाह लैंड ही करना जनाब। असी 5 भरा, शुक्र अल्लाह दा, 5 जहाज आ। क्या बात, बड़ी तरक्की की थी सारे से। अच्छा हाँ जी, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ, ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਛੁਡਾ ਦਿਓ इंशाल्लाह। ਤੁਸੀਂ ਨੀਅਤ ਕਰੋ, 5 ਭਰਾ ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ 5 ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਛੁਡਾ ਦਿੰਦੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਫੜੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਛੁਡਾ ਦਿਓਗੇ? ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਫੜੇ ਐਸ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਲੱਤ ਤੋਂ ਜਾਨ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਫੜੇ ਹੋ ਨਾ। ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿ ਉਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜਾਨ ਹੀ ਨਾ ਛੁਡਾ ਦੇਣਾ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਤੋਂ। ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਗਾਣਾ ਵੀ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਗਾਉਂਦੇ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਥੋੜਾ ਪ੍ਰਵਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਗਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿੱਟ ਹੈਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਗੁਲੂਕਾਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਰ? ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗੁਲੂਕਾਰ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 10 ਮਿੰਟ ਲਈ ਨੁੱਕਰ 'ਚ ਬਹਿਣਾ, 5 ਮਿੰਟ ना जनाब। चलिए नाज़रीन, बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और सैयद जुल्फ़कार हुसैन साहब से बात करते हैं। इनसे नशे के हवाले से जानेंगे कि लोग इसकी तरफ क्यों आते हैं, लेकिन उससे पहले मैं इनसे इनकी कुछ जनरल क्वेश्चन जानना चाहती हूँ इनकी लाइफ के हवाले से। सर मुझे ये बताएं कि आप कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं और आपने इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? मेरा ताल्लुक जी लाहौर से है और मैं मेरे अबाउ दाद भी लाहौर के रहने वाले हैं। वी आर नॉट माइग्रेटेड। उसके बाद मेरी जो एजुकेशन है, मैंने इस्लामिक कॉलेज सिविल लाइन से FA किया, फिर BA भी वहाँ से किया। और उसके बाद मेरी जो होल लाइफ है, तकरीबन कोई 34 ईयर्स मैंने इसी सोशल लाइफ में ड्रग्स पे एज ए प्रिवेंशन पे काम करने पे सर्व किए और इसमें बहुत इल्म हासिल किया। और इल्म हासिल करने के बाद फिर इल्म को फैलाया भी। और आज अल्लाह का शुक्र है, मैं आपके प्रोग्राम की विसासत से कह सकता हूँ कि मैंने हज़ारों नहीं लाखों लोगों को एजुकेट किया है। और एजुकेट नहीं किया बल्कि उनको ट्रेनिंग दी है बेसिक ड्रग्स के ख़िलाफ़। और हज़ारों, उसका नंबर ने का नहीं पता, जितनी मैं टॉक कर चुका हूँ, प्रोग्राम कर चुका हूँ, सेमिनार कर चुका हूँ। सिर्फ़ और सिर्फ मकसद यही है, जिस तरह आपने स्टार्ट में कहा कि लोगों की खिदमत करना, लोग इस जो राह पे चल रहे हैं। अभी राजा साहब ने जो कुछ अल्फाज गुनगुनाए हैं, उन अल्फाजों में वो सारी चीज़ें शामिल हैं। वाकई बिल्कुल सुनने में आया कि आप खासतौर पर उन लोगों की भी मदद करते हैं जो सड़कों पे अक्सर नशा लेके लेटे होते हैं और इन्हें खाना पहुंचाना, ये सारी आपकी उस रूटीन में शामिल है। एक्चुअली जो नशा है, एडिक्शन,
उसकी अगर हम तारीफ़ करें जो बैन अल-अक़वामी सतह पे की जाती है कि दिस इज़ ए क्रॉनिक डिजीज़, ब्रेन डिजीज़, लॉन्ग लास्टिंग, मैनेजेबल बट नॉट क्योरेबल। आसान मैं ये कह दूँ कि ये एक ज़हनी बीमारी है जो लंबा अरसा रहती है और इसको मैनेज किया जा सकता है, क्योर नहीं है। मैनेज इस तरह जिस तरह हम ब्लड प्रेशर, शुगर को कंट्रोल करते हैं, मेडिसिन लेते हैं, और इसी तरह ये अपना इलाज करवाते हैं, वो भी एज ए ट्यूनिंग गाड़ी की समझ के करवाते हैं। क्योंकि मैं इनको एज ए क्लाइंट, एज ए पेशेंट, एज ए इंसान ऐसे समझता हूँ। लोग इनको दुत्कारते हैं, लेकिन मेरी नज़र में ये माशरे के वो इंसान है, माशरे ने इनको दुत्कारा है, इन्होंने माशरे को नहीं। ये बदकिस्मती से गलत दोस्तों की सोबत की वजह से, घरेलू परेशानियों की वजह से, जॉब ना मिलने की वजह से, माशरे में जो हालात हैं हमारे इस वक्त उनकी वजह से, घरेलू लड़ाई झगड़े की वजह से अगर ये नशे की तरफ आ गई तो इनमें इनका कसूर नहीं। सही है। ये नशा एक ऐसी चीज़ है कि अगर इंसान इसमें इन्वॉल्व हो जाता है तो मैंने अपनी इतनी लाइफ में मैंने हज़ारों नहीं लाखों लोगों को मरते देखा है, लाखों लोगों को मरते देखा। मैं नहीं ये कह सकता कि कोई भी अपनी विल पावर से इसमें आया हो। आप नशा छोड़ना चाहते हैं, नशा आपको नहीं छोड़ता। बिल्कुल ऐसा ही, ये आपकी बॉडी का हिस्सा बन चुका बिल्कुल, क्योंकि अक्सर लोग होते हैं ना वो ड्रग छोड़ के अगेन वो नशे की तरफ राग़िब हो जाते हैं। ये मैंने जिस तरह पहले कहा, ये ट्यूनिंग गाड़ी की ट्यूनिंग टाइप करवाते हैं। ये भी 3 महीने के लिए, 2 महीने के लिए ट्यूनिंग करवाते हैं, क्योंकि दुनिया में रिलैप्स रेट 100% है। हमारे पाकिस्तान में भी वही है। यानी आप एक मरतबा आपने इलाज करवाया, अगर आप शादीशुदा हैं, घर वाले पैसे इकट्ठे करते हैं इलाज के लिए, आपका इलाज हो जाता है, फिर आप तीसरे महीने शुरू कर देते हैं। फिर अगर शादीशुदा है तो बीवी जेवर बेचती है, चले मेरे बच्चों की होप कि मेरे बच्चों के लिए जो इस किस्म के लोग हैं वो ज़िंदा रहें, वो फिर इलाज करवाया जाता है। फिर वो तीसरे चौथे महीने रिलैप्स हो जाता है। फिर ये होता है घर वाले रिश्तेदारों से, नेबर से, दोस्त अहबाब से पैसे पकड़ते हैं कि फिर ये इनका इलाज करवाया जाए। फिर वो नौबत ये वही आ जाती है। फिर ये थोड़ा सा और पीरियड गुजारते हैं, 6 महीने में ये रिलैप्स हो जाते हैं, और आखिरकार इनकी किस्मत में जो ये लिखा होता है कि ये इनको घर से बाहर निकाल दिया जाता है। और घर से जब ये बाहर निकाल दिया जाता है, ये सड़कों, फुटपाथों, बागों, पार्कों की जीनत बन जाते हैं। और हमारा माशरा बेहिस माशरा, मैं इन्हें कहूँगा बेहिस माशरा, क्योंकि आग जो है ना वो हमेशा दूर से वो नज़र आती है। जो करीब बैठा है उसको हरारत होती है, जो नज़दीक दूर बैठा है वो तो उस समय आग जल रही है। और ये उस घर में प्रॉब्लम। अभी राजा साहब ने कहा कि मेरे तो 5 भाई हैं, इसमें कोई शक नहीं। मैंने तो 3 भी देखे हैं, 4 भी एक फैमिली में देखे हैं। इवन ख़वातीन देखी हैं जो नशा करती। मैं अभी पिछले दिनों एक TV चैनल के साथ प्रोग्राम कर रहा था, अंडरपास जो है अपना मुस्लिम टाउन मोड़ का, जो इस वक्त लाहौर का हब है। तो एक खातून लड़की थी, तो उससे गुफ्तगू हो रही। वो कहने लगी, बदकिस्मती थे जिस घर में मेरी शादी हुई, मेरी सास भी नशा करती थी, मेरा ससुर भी, मेरे देवर भी, उनके बच्चे भी, और मुझे भी उन्होंने नशे पे लगा दिया, और आज मैं सड़कों पे वैसी मिली ना। तो कहने का मकसद ये है कि ये जो माशरा है जिसमें ये दुत्कारे जाते हैं, ये मरीज़ हैं, ये भी इंसान है। माशरे ने इनको दुत्कारा है। इंसानियत को चाहिए, जो इंसान है, जो माशरे में बसते हैं, उनको चाहिए कि इनको ना दुत्कारें। आप ये बात बहुत सूट करती है कि इंसान चांद तक पहुंच गया लेकिन इंसानियत तक नहीं पहुंचा। लेकिन आप वो इंसानियत की सोच है ना, इंसान की सोच में तब्दीली नहीं आई, इंसान की सोच में नहीं, सोच बिल्कुल सेम नहीं है। जिस तरह आप माशाल्लाह बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं, तो ये बातचीत का सिलसिला यूं ही रहेगा, नशे के बारे में बात होती रहेगी। लेकिन मैंने सुना है कि आपको सहाफत का भी शौक है, आपने सहाफत भी की है, तो ये कितना अर्सा की और आपका वक्त कैसा गुजरा, और ये शौक कैसे पैदा हुआ कि आपने सहाफत कर ली? मैं शौक तो नहीं था। शौक ये है कि छुप कर काम करने के, नहीं छप कर काम करने का। मुझे शुरू से शौक है कि अखबारात की जीनत बनूं, अच्छे तरीके से लोगों को गुफ्तगू करूं, मीडिया में आऊं। तो उसी वजह से मैं आधे से ज़्यादा जर्नलिस्ट भी हूँ। हर चीज़ में अपनी राइटअप खुद लिखता हूँ। न्यूज़ अब तो खैर अब स्टाफ आ गया है, कुछ लोग हैं साथ, वो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, मुझे टाइम नहीं मिलता।
لیکن میں دنیا کے مختلف ممالک میں جاتا تھا، میری خواہش ہوتی تھی کہ یار وہاں بھی جا کر وہاں سے بھی خبر جو ہے نا پاکستان میں پہنچے لوگوں کو، تو وہ اس طرح سے پھر ایک سلسلہ شروع ہوا۔ لیکن یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ چھپ کر نہیں چھپ کر کام کرنے کا شوق ہے، اور وہ شوق آج بھی دل میں ہے، کیونکہ وہ اس لیے کہ دیکھیں سوشل سماجی کام کرنے کے لیے سوشل سیکٹر میں لوگ بڑے تانے دیتے ہیں، الزام لگاتے ہیں جی پیسے کھا گیا، لوٹ مار کر گیا۔ یہ وہ فیلڈ ہے جس فیلڈ میں کوئی بھی آنے کے لیے تیار نہیں۔ بالکل ایسے آپ دیکھیں ایک وقت تھا بیوروکریٹس، ڈپلومیٹس، سیاستدانوں کے بچے آرگنائزیشنیں بناتے تھے، باہر سے پیسے آتے تھے، لیکن یہ ایک فیلڈ ایسی ہے جس میں کوئی آنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ بالکل ایسی بات ہے۔ اور ابھی بھی دیکھ لیں کوئی بھی ڈرتا آنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے کہ اس میں آنا کچھ نہیں ہے، اس میں دینا ہے آپ نے۔ یہ لوگ جو سڑکوں باغوں پارکوں میں بیٹھے ہیں، 1 سال ہو گیا، اس سے پہلے بھی ہم کرتے تھے لیکن ہم نے وہ سٹاپ کر دی چیزیں، لیکن لاک ڈاؤن سے آج تک جب کرونا آیا ہے، ہم لاہور کے جو 120 مقامات ہیں جہاں ہزاروں 10,000 سے زیادہ نشئی بیٹھے ہیں، ڈرگ ایڈکٹس بیٹھے ہیں، جو گھروں سے بھاگے ہوئے ہوم لیس پیپل سے ہم ان کو مختلف مقامات پر، میں دعویٰ نہیں کرتا کہ ہم سب کو دیتے ہیں، لیکن ہفتے میں 1 یا 2 بار مخیر زراعت کی مدد سے ہم ان کو کھانا اور پانی دیتے ہیں۔ اس کے بعد ان کی ہائیجینک کنڈیشن بہت خراب ہے، ان کے کپڑے ان کے قریب کوئی نہیں جاتا۔ بالکل ایسا ہی۔ ہم گھروں سے اکٹھے کیے ہوئے کپڑے، وہ کپڑے جو عورتیں آواز لگاتا ہے برتن بیچنے والا کہ مجھے کپڑے دے دو برتن لے لیں، ہم وہ اکٹھے کرتے ہیں تعلیمی اداروں سے، ہم ان کو وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں تاکہ ان کی ہائیجینک کنڈیشن، ان کے ناخن بناتے ہیں، بال کاٹتے ہیں، یہ کوئی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ لگایا، جو ذمہ داری دی ہے، اور اب لوگوں کے اندر احساس پیدا ہوا ہے۔ اب وہ ہماری جو کمپین ہے جس کی وجہ سے احساس پیدا ہوا ہے، اب بڑے لوگ ہمیں فون کرتے ہیں، بہت سے لوگ، لیکن موسٹلی زیادہ یہی فون آتے ہیں کہ میرا بچہ نشہ کرتا ہے، میری بچی نشہ کرتی ہے، اس کا علاج کس طرح کروانا ہے۔ اور میں آپ کے پروگرام کی وسعت سے بتانا چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن کے درمیان مجھے اپر کلاس کے جو بچے نشہ کرتے تھے فارم ہاؤسز میں، پارٹیز میں جا کے اور کلبوں میں جا کے، ان کے والدین جب وہ گھروں میں اسٹک ہو گئے تو ان کے والدین کے یہ فون آتے تھے میرا نمبر لے کے ویب سے یا کسی اور گوگل سے، وہ یہ کہتے تھے یا تو ہمیں نشہ بیچنے والے کا بتا دیں یا ٹریٹمنٹ سینٹر کا بتا دیں۔ تو اتنی صورتحال گمبھیر ہے، ابھی بھی صورتحال بڑی اتنی اچھی نہیں ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں کتنے لوگ ہوں گے جو نشے کا شکار ہیں؟ پاکستان میں پہلے تو میں بتا دوں کہ میں ایم ناٹ اے ڈاکٹر پروفیشنلی، بٹ میں اس فیلڈ میں ایز اے اسپیشلائز ہوں، ڈاکٹر ہوں اپنی فیلڈ میں پریونشن کی، ڈرگ پہ۔ پاکستان میں جو اس وقت جو گورنمنٹ کے اعداد و شمار ہے، کیونکہ ایویڈنس بیسڈ میں بات کرنا چاہتا ہوں، 2012 کا سروے تھا جو نیشنل لیول پہ کیا گیا، جو منسٹری آف نارکوٹکس کنٹرول ڈویژن اینڈ دین اس میں شامل تھی UNODC، اقوام متحدہ کا جو ذیلی ادارہ ہے، اس کے مطابق پاکستان میں تقریباً 6.7 ملین یعنی 67 لاکھ لوگ نشہ کرتے ہیں، لیکن اس میں شراب کا ذکر نہیں کیا گیا۔ 67 لاکھ چھوٹی تعداد نہیں ہے 2013 میں، بٹ آفٹر 5 یا 7 ایئر بینگ ایز ایکسپرٹ میں کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت 1 کروڑ افراد نشہ کر رہے ہیں، اور یہ بھی تعداد کم ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 2013 میں ایسٹسی LSD ٹیبلٹ نہیں تھی، 2013 میں کرسٹلائز نہیں تھی، ہیش زیادہ نہیں تھی۔ اب دیکھیں اب تو نئے نشے آ گئے ہیں، اور اگر شراب کو شامل کیے تھے تو اس میں زیادہ نمبر آف پیپل جو سامنے زیادہ آئیں گے۔ تو اس میں پھر بڑے شہر ہیں، کراچی ایک بڑا شہر ہے، کراچی کے بعد لاہور سیکنڈ ہے، اور تیسرے نمبر پہ پشاور ہے، جو اگر ریٹنگ کے اعتبار سے ڈرگ کی سپلائی اینڈ استعمال کے حوالے سے، کیونکہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا آپس میں بڑا گہرا تھا۔ سر آج کل تو گاؤں میں ہر جگہ پہ نشے کے لوگ زیادہ اکثریت میں پائے جا رہے ہیں، یہ کیا ہے؟ پہلے تو سٹی میں تھا کہ لوگ زیادہ تر نشہ کرتے ہیں، اب تو کسی گاؤں میں بھی چلا جائیں تو وہاں پہ بھی آپ کو زیادہ تر اکثر اسی طرح لوگ کھیتوں میں فٹ پاتھ پہ پڑے نظر آئیں گے، نشے کے عادی ہیں۔ ابھی ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ میں آپ کا جو سوال ہے اس کا جواب دینے سے پہلے میں 2 سال سے یہ شو ڈال رہا ہوں پاکستان میں کہ آئندہ پاکستان میں جو 5 سال تھے وہ بڑے اہم ہوں گے 2023 تک، کیونکہ ایک نیا نشہ جو کرسٹلائز آیا وہ بڑا خطرناک ہے، بالکل ایسے وہ ہیروئن سے بھی زیادہ خطرناک ہے، اور اس میں ہماری نئی نسل بڑی تیزی کے ساتھ اپر کلاس کے بچے انوالو ہو رہے تھے۔ اب اپر کلاس کے بعد
मिडिल क्लास के बच्चे उसमें शामिल हो गए। उसकी वजह ये है क्रिस्टल आइस बाहर से आती थी, अब क्रिस्टल आइस जो है वो पाकिस्तान में बननी शुरू हो गई है, उसके प्राइस कम हो गए और जब लोगों की पहुंच में वो आसानी के साथ दस्तयाब हो गई। अभी उसकी मिसाल मैं देता हूँ कि मुझे वीक पहले 2-3 ट्रीटमेंट सेंटर में काउंसलिंग प्रोग्राम के सिलसिले में जाना पड़ा। अगर एक ट्रीटमेंट सेंटर में 40 बच्चे थे तो उसमें 18-19 बच्चे 17 साल 16 साल 19 साल के बच्चे की उम्र जो क्रिस्टलाइज का इस्तेमाल कर रहे थे। और क्रिस्टलाइज का विड्रॉल मीन इसके ट्रीटमेंट इलाज जो है बड़ा खतरनाक है। वो हीरोइन का इलाज हो सकता है, चेस्ट का इलाज हो सकता है, लेकिन ये जो क्रिस्टलाइज है इसका इलाज नहीं। जी, अब रही देहातों की बात, तो देहातों में भी पंजाब के बहुत से देहात हैं जिनका मुझे अक्सर इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है कि वहाँ भी अब लोग चरस, अफीम, हीरोइन से हटके क्रिस्टलाइज पे आ गए हैं। और आप देखें बड़े शहरों से छोटे शहरों में किस तरह ये आगे बढ़ गई है चीज़ें। अच्छा, गवर्नमेंट का आपके साथ ताउन कैसा है? क्योंकि इमरान खान साहब ने नशे पर जो आदी लोग हैं उन्हें उस पर काफ़ी सख्ती से अमल दरामद करवाया है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि गवर्नमेंट का आपके साथ कोऑपरेशन अच्छा है कि आपको वो सारी चीज़ें प्रोवाइड हो रही हैं जो मिलनी चाहिए? मैं समझता था कि ये जो गवर्नमेंट है ना, ये ड्रग्स के हवाले से ज़्यादा काम करेगी, मेरी फीलिंग थी। लेकिन आपकी उम्मीदों में पूरा नहीं उतरा? नहीं, मेरी उम्मीदों में अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक प्रोग्राम में तकरीब में ख़िताब करते हुए कहा था कि मैं जब क्रिकेट खेलता था तो लाहौर में ड्रग्स के ख़िलाफ़ प्रोग्रामों में जाता था, और अल्लाह का शुक्र है कि वो मेरे प्रोग्रामों में 2-3 मरतबा तशरीफ़ लाए। एक हमने मोची बाग में बहुत बड़ा प्रोग्राम किया स्टूडेंट का जब वर्ल्ड कप जीत के 1993 में, लेकिन उन्होंने उस दिन इसकी कैंपेन लॉन्च की है। लेकिन मुझे खुशी तब होती कि अगर इमरान खान साहब ये कहते कि जनाब पाकिस्तान में इतने, उन्होंने तो गवर्नमेंट के फिगर बयान की है जो मैंने कहा 70 लाख बंदा है, तो अगर वो ये ऐलान करते कि मैं 1 अरब रुपया इस फील्ड में इस कैंपेन में देता हूँ तो मुझे तब खुशी होती। जब देखें जिस मुल्क में ट्रीटमेंट सेंटर ही नहीं है, जिस मुल्क में पैरासीटामोल डिस्प्रिन से आप ड्रग एडिक्ट का इलाज करते हैं, जिस मुल्क में हॉस्पिटल में बेड ही नहीं है, तो आप क्या तवक्को रखते हैं? जिस मुल्क में जिन लोगों ने काम करना है वो काम नहीं करते, वो पता नहीं उनके अंदर डर और खौफ कौन सा है, वो डर और खौफ जब नहीं निकलेगा उस वक्त तक ये मसला नहीं हल होगा। मुझे तो डर है कि 2023 मैंने जिस तरह पहले कहा कि हर नौजवान लड़का और लड़की वो क्रिस्टलाइज पे आएगा और ये कोलंबिया और बोलिविया की तरह जो पेरू की तरह हमें ये मुल्क नज़र आए, मैं देखता हूँ। ठीक है सैयद जुल्फ़िकार साहब, अभी हम लोगों ने एक ब्रेक पे जाना है, तो ब्रेक से वापसी पर यहीं से गुफ्तगू स्टार्ट होगी। नाज़रीन लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं जाइएगा मत, लेट्स टेक द ब्रेक, स्टे विद अस। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NN24 न्यूज़ की जानिब से मैं हूँ राजा जी। आपके लिए लेके आ रहे हैं शो घूम बराबर, एंटरटेनमेंट से भरपूर। मुस्कुराने की वजह तुम हो, आ जाए ना जाए ना। अब भाई ने नवी मोटरसाइकिल लीती कब्रिस्तान चल गए। मैं किधर कहता शाख चेक करने ओ यार ਇਹਨੇ ਵੀ ਨਵੀਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਈ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਾਣੀ ਪਾਈ ਜਾਵੇ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਖੈਰ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਬੂਮ ਬਰਾਬਰ। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से वापसी पर हमारे साथ जैसे कि आपको पता है कि एंटी ड्रग एडवाइजर मौजूद हैं सैयद जुल्फ़िकार हुसैन साहब। इनसे बहुत ही मालूमाती बातें हो रही हैं, वो आप तक हम पहुंचा रहे हैं कि जो लोग भी नशे के आदी हैं वो इस प्रोग्राम को ज़रूर देखें और कुछ ना कुछ सीखें और इस नशे को स्किप कर दें। बहुत सी जानें जा चुकी हैं, तो इस बारे में बातचीत हो रही है, तो बात कंटिन्यू करते हैं। सर, इस नशे के हवाले से अवाम और मीडिया का आपके साथ क्या हो रहा है?
دیکھیں عوام اور میڈیا کا تو آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے، کیونکہ میڈیا کا کام ہے انفارمیشن پرووائڈ کرنا، اور اگر ٹرو اور بیسک انفارمیشن ہو تو میں سمجھتا ہوں تو پھر عوام ہر چیز سے باخبر رہتی ہے. لیکن خاص کر اس فیلڈ میں جو اتنا وہ کردار نہیں ادا کیا. ابھی بینگ ایز اے پریونشن اسپیشلسٹ بننے کے لیے آپ کو مختلف ٹریننگز لینی پڑتی ہیں، ایجوکیشن لینی پڑتی ہیں، اس میں ایک میڈیا کا بھی سبجیکٹ ہے، تو وہ بھی اس میں بھی میں نے ایجوکیشن حاصل کی ہے. اس کے بعد پھر میں نے میڈیا کی 2-3 ٹریننگز کی جو پروفیشنل جرنلسٹ ہیں ان کی، کہ آپ نے خبر کس طرح بنانی ہے، آپ نے خبر کو کس طرح ٹوسٹ کرنا ہے، آپ نے اسکیری باتوں کو نہیں بتانا، آپ نے پازیٹیوٹی کو آگے بڑھانا ہے. یعنی آپ دیکھیں نا، اب آ گیا اپنا یہ پرنٹ میڈیا سے ہٹ کے الیکٹرانک میڈیا آ گیا. اب جو خبر ہے، جو ویلیو ہے نیوز کی، وہ ایک سیکنڈ میں بدل رہی ہے. آپ نے اسی کے مطابق، اسی چیزوں کے مطابق، یعنی اخبار میں، پرنٹ میڈیا میں تو دیکھیں ایڈیٹوریل پیج ہے، ایڈیٹر کی ڈاک ہے، لوکل پیج ہے، آپ کے علاوہ ڈسٹرکٹ کی خبریں ہیں. لیکن اس سے ہٹ کے اب لوگ پرنٹ میڈیا سے کم ہے. آپ کے پاس جو موبائل ہے وہی آپ کا پرنٹ میڈیا کہہ لیں، وہی آپ کی لائف کہہ لیں، ہر چیز اسی پہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا، خاص کر جو سوشل میڈیا سے وابستہ لوگ ہیں، ان کو چاہیے کوئی ایسی چیزیں لے کے آئیں باہر، ایسی سٹوریز لے کے آئیں، جس طرح یہ راجہ صاحب کی ایک ایسی دردناک سٹوری ہے، اور ان کی فیملی انہیریٹڈ، میں تو سمجھتا ہوں کہ کیا پتہ ان کی فیملی کے پہلے لوگ بھی ایڈکشن میں ہوں، کوئی ایسے حالات کیا بنے جس کی وجہ سے یہ سارے نشے کی طرف آ گئے، کیا ان کی فیملی میں روک ٹوک کوئی نہیں تھی. یہ وہ بیسک کوسچن مارکس ہیں جو ہم نے میڈیا کے ذریعے لوگوں کو ایڈریس کرنا ہے. اور آپ کا یہ جو پروگرام بھی ہے، یہ جو انفارمیشن دی جا رہی ہے، اس سے یہ نہیں کہ وہ ایڈکٹ لوگ دیکھیں گے، اس میں ایڈکٹ کی فیملی جو ہے سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے، وہ اس سے مستفید ہوگی. ابھی سر دیکھیں، راجہ سر کو بالکل راجہ جی کو بالکل اپنا ہوش نہیں ہے، تو یہ کیسے نشے کو چھوڑ سکتے ہیں؟ دیکھیں 5 بھائی ہیں، 500 کے 500 کیوں ہوش نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، ہمیں شکر ہے اللہ سارے کو پوری مائنڈ ڈیمیج ہوا، بالکل ان کا برین ڈیمیج ہو چکا ہے. دیکھیں یہی بات جو ہے، یہ جو کر رہے ہیں، یہ جو ڈرگ ایڈکٹس ہیں، ان کا ایک جنرل پہلا کوسچن یہ ہوتا ہے، کیونکہ جو ایڈکشن ہے اس کا براہ راست تعلق ہے آپ کے ذہن کے ساتھ. آپ کے جو برین ہے وہ ہر جس طرح کمپیوٹر کا جو سی پی یو ہے، یا وہ اس کا کیا جو ایک بورڈ ہے اندر، وہ سارا کنٹرول کر، اسی طرح برین جو ہے یہ انسان کی ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے. اور ہر ایڈکٹ اس کی صرف یہی خواہش ہوتی ہے، کیونکہ نشہ کرنے کے بعد آپ کی فیلنگ اور ہوتی ہیں. بعض ایسی چیزیں، ایسے نشے ہیں جو نشہ کرنے سے پہلے آپ کی فیلنگ اور ہوتی ہے. ہیروئن کا نشہ جو ہے وہ اگر آپ کرتے ہیں، اس سے پہلے آپ کا جسم ٹوٹتا ہے، آپ کی آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، وامٹنگ ہوتی ہے. لیکن نشہ کرنے کے بعد آپ کو چاہے وہ بہت ہی سلم بھی آدمی ہو، ویک بھی ہو، لیکن ہیروئن کا نشہ کرنے کے بعد اسے کہیں نا آپ 10 من وزن اٹھا کے 10ویں منزل پہ چلے، وہ چلا جائے گا. اسی طرح چرس کا جو استعمال کرنے والے ہیں، چرس کا استعمال کرنے والے اگر چرس کا نشہ کرنے کے بعد ٹھنڈا پانی پی لیتے ہیں تو ان کا نشہ اتر جاتا ہے. اوپیم کا نشہ کرنے والے، ان کا جو باڈی ہے، پین ہے، وہ ریلیف کرنے کے لیے. اسی طرح جو پارٹی ڈرگز ہیں، ایسٹسی، LSD ٹیبلٹ جو ہے، وہ آپ کو ہشاش بچاش رکھتی ہیں. وہ بندہ ٹیبلٹ کا استعمال کرتا ہے تو فارم ہاؤس میں 5-5 گھنٹے ڈانس ہی کرتا رہتا ہے، لڑکا اور لڑکی. اور کرسٹلائز جو ہے اس کا بھی یہ ہے کہ آپ استعمال کرتے ہیں 30 گھنٹے آپ کو نیند نہیں آتی، آپ میموری بھی آپ کی تیز ہو جاتی ہے، مائنڈ آپ کا بڑا ڈیولپ ہو جاتا ہے، آپ سمجھتے ہیں میں دنیا کا الگ تھلگ شخص ہوں. اور یہ وہ چیزیں ہیں ساری جو نشہ کرنے سے پہلے اور بعد میں اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. بالکل ایفیکٹ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے سر، مجھے یہ بتائیں کہ موجودہ گورنمنٹ اور پرانی گورنمنٹ میں آپ کو کیا تبدیلی نظر آئی ہے؟ کیا پہلی گورنمنٹ بہتر تھی یا جو اب آئی ہے یہ بہتر ہے؟ دیکھیے گورنمنٹ تو کوئی بھی ہو، گورنمنٹ کا جو رول ہوتا ہے، جو اسٹیٹ کا وہ ماں کا کردار ہوتا ہے. ڈرگس کی فیلڈ میں سب سے بڑی اسٹیک ہولڈر گورنمنٹ ہے. گورنمنٹ کے بعد پیرنٹس ہیں، اس کے بعد ٹیچرز ہیں، اس کے بعد فیملی کا رول آ جاتا ہے. اب گورنمنٹ کے ادارے جنہوں نے جو کام کرنا ہے وہ ایسے طریقے سے نہیں کرتے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پتہ نہیں ان کے اندر ڈر، خوف وہ کیا ہے جس کی وجہ سے وہ چیزوں کو دیکھیں. میں لاہور کی مثال دیتا ہوں. لاہور میں اگر 120 مقامات ہیں
تو ان 120 مقامات 10,000 بندہ نشہ کر رہا ہے تو ان کو سپلائی ہو رہی ہے تو نشہ کر رہا ہے. آپس میں سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا گہرا تعلق ہے. اور ڈرگس کی فیلڈ میں, نارکوٹکس کی فیلڈ میں 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک سپلائی ریڈکشن جو لا انفورسمنٹ ایجنسی کرتی ہیں, اور ڈیمانڈ ریڈکشن جس میں پریونشن ہے, ٹریٹمنٹ ہے, اویئرنیس ہے, کاؤنسلنگ ہے. یہ وہ چیزیں آ جاتی ہیں. تو گورنمنٹ کوئی بھی ہو, گورنمنٹ کا رول جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کسی چیز کو معاشرے میں بہتری لانے میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وقتاً فوقتاً مختلف میٹنگز میں, پروگراموں میں ہم آگاہی دیتے رہتے ہیں اور بعض چیزیں حل بھی ہوتی ہیں. لیکن مسئلہ اتنا بڑا ہے کہ نظر نہیں آتا کہ اس کو کسی بھی طریقے سے اوور کم کیا جائے. راجا جی, آپ نے کیوں نشہ شروع کیا؟ میں کدوں شروع کیتا ہے؟ نشے نے مینوں شروع کیتا ہے سر, میں کی کراں ہوں. نہیں, آپ کب سے نشہ کر رہے ہیں؟ ایک دوست میرے لے کے گیا سی, کہندا چلیے. ساری بڑی دھند پی رہی سی اس دن, وہ میں نال لے کے گیا. سردی تو بچن لئی. ہاں جی, مینوں کہندا تو بھی پی, تیرا بھی تینوں ٹھنڈ نہیں لگنی. میں کہا اچھا. میں تھوڑا جہا پی لیا, بس دوسرے دن پھر میرا اپنے دل گل پہ. میں کہا یار صحیح ہے, ویسے چیز اچھی, ویسے بنانے والے نے کمال بنائی. واہ واہ. اس میں راجا صاحب کی بات کو میں ایڈ کر لوں. ایڈکشن میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. کوئی بھی آدمی جو نشے کی فرسٹ ڈوز لیتا ہے, جب پہلی ڈوز, وہ چرس کا سگریٹ ہو, وہ اوپیم ہو, ہیروئن ہو, ہیش ہو, ایس سی ہو, کوئی بھی ہو, اینی کیمیکل, اینی سبسٹانس, جو اس کو پلیئر ملتا ہے پہلی ڈوز میں, وہ مرتے دم تک نہیں وہ حاصل کر سکتا. اسی وجہ سے ڈوز بڑھاتا جاتا ہے, وہ کرونک ایڈکٹ بن جاتا ہے, ڈپینڈنسی بڑھ جاتی ہے, انحصار بڑھ جاتا ہے. جس طرح انہوں نے کہا نا کہ وہ, میں نے کہا یار دوسرے دن اور مزہ آ گیا, شروع کریں. تو وہ جو مزہ ہے, پہلا مزہ لینے کے لیے اپنی ڈوزز وہ بڑھاتے جاتے ہیں. پہلا مزہ لینے کے لیے آپ قبر تک پہنچ جاتے ہیں, لیکن وہ مزہ نہیں آپ کو نہیں آتا, وہ فرسٹ ٹائم کیا ہوتا ہے. اچھا, یہ لوگ کیوں اس کی طرف آتے ہیں؟ کچھ آپ نے ایشوز تو اسٹارٹ میں بتا دیے, اس کے علاوہ کیا پیرنٹس کا بچوں کے ساتھ فرینک نہ ہونا بھی اس چیز میں آتا ہے؟ دیکھیں, اس میں پیرنٹس کے حوالے سے اگر بات کی جائے, کیونکہ وہ بھی بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں. پہلی تو بات ہے, آج کل معاشی حالات ہمارے خراب اتنے ہیں, ہر پیرنٹس صرف بچوں کی روزی کمانے کے چکروں میں ہے. بالکل, بچوں کے ٹائم کوئی نہیں ہے. مائیں جو ہے, اگر بچہ روتا ہے تو اس کو موبائل پکڑا دیتی ہے, چلو بچے تم یہ دیکھتی رہو, کارٹونز دیکھ لو یا جو مرضی دیکھتے رہو. جو بچے کی تربیت ہے, گروتھ ہے اس کی, وہ ہم نہیں دے سکتے. اپر کلاس میں اور سسٹم ہے. اپر کلاس میں بچے جن کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے, ان کے کام بہت زیادہ ہیں, وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہوتے رہتے ہیں. بچے ان کے آیا دیکھتی ہیں, فیڈ ان کو آیا کرواتی ہے. والدہ کی توجہ کم ہوتی ہے, والد کی توجہ کم ہوتی ہے, وہ مہینے میں 4-5 ہفتے میں ایک بار ملتے ہیں. اسی طرح اسکول گوئنگ اسٹوڈنٹ ہے, وہ بھی ان سے بھی پھر آپ کی ایج اور آ جاتی, بڑے ہو جاتے ہیں, ایڈولسنٹ میں چلے جاتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آج کے بچے جب آپ پرورش ٹھیک کریں گے, اچھے طریقے سے بچوں کو کھلائیں گے, تو رزلٹ آپ کے سامنے. آج کے بچے میں نے دیکھا ہے, بچے آپ کے والدین کے گریبان پکڑتے ہیں, بچے آرگو کرتے ہیں. ایون بچیاں, آپ کسی سے موبائل لے لیں, آپ کسی سے موبائل کھینچ لینا کہ جناب میں نے آپ کو موبائل نہیں دینا, تو وہ جناب آپ طوفان کھڑا کر دے گا. وہ نہ دیکھے گا یہ میری ماں ہے, نہ دیکھے گا میرا باپ ہے, نہ دیکھے گا بالکل ہماری ویلیوز. کیونکہ جو 12-13 سال سے لے کے 23 سال کی ایج ہے, اسے ہم گولڈن اینڈ پرائم ایج کہتے ہیں, جہاں فیصلہ سازی کا اختیار صرف اور صرف اس نوجوان کے پاس ہے. بچے وہ والدین کی بات کم سنتا ہے, گھر والوں کی بات, وہ دوستوں کی بات کو زیادہ اہمیت دیتا ہے, فیصلہ خود کرتا ہے. میرے دوست نے یہ کہا, بچوں کی مثال دیکھ لیں, بچے آتے ہیں ٹیوشن سے, اسکول سے جب واپس, تو بچے کاپی کرتے ہیں ٹیچر کی باتوں کو. وہ بچے دروازے کو بلیک بورڈ بنا لیتے ہیں, اگر اکٹھے رہتے ہیں, جوائنٹ فیملی سسٹم میں سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو بچہ ماں کی بات, والد کی بات کو کم مانے گا. بچہ یہ کہے گا میری ٹیچر نے یہ کہا, چاہے وہ غلطی آپ کو جواب دے دے, وہ کہے گا نہیں مجھے یہ بچی اور بچہ کہے گا. تو ہماری جو ویلیوز ہیں, ہمارے جو نارمز ہیں, اس میں بالکل تبدیلی آ گئی ہے. ہم نے اس پہ بھی زور دینا ہے. میں اکثر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں جب لیکچر دیتا ہوں, بات کرتا ہوں, تو میں جو بڑے وائس چانسلر ان کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے 10 ڈگریاں لی ہیں, اس کی کوئی اہمیت نہیں. میرے نزدیک اہمیت وہ ہے تعلیم کے ساتھ تربیت بھی کریں. جب آپ تربیت نہیں کریں گے تو رزلٹ زیرو ہوگا. رزلٹ زیرو ہوگا تو حالات وہی ہوں گے کہ یونیورسٹی کی کنٹین میں بیٹھ کے بچے چرس اور شراب اور آئس اور ہیروئن کا استعمال کریں گے. جب آپ تربیت کریں گے, ڈر اور خوف ہوگا, ان کے اندر احساس پیدا کریں گے,
तो फिर रिजल्ट जो है वो बेहतर होगा। बेहतर होगा, बिल्कुल ठीक। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप आवाम को मैसेज क्या देना चाहेंगे पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से? मैं आवाम को तो यही मैसेज देना चाहता हूँ कि जिस तरह मैंने स्टार्ट में कहा था कि आइंदा साल जो बड़े मुश्किल हैं, अगर हमारे यहाँ क्रिस्टलाइज का इस्तेमाल शुरू हो गया तो फिर ये नौजवान जो हमारे मुस्तकबिल का मामार हम जिन्हें कहते हैं, मुझे बड़ा डर और खौफ नज़र आ रहा है कि आप सड़कों पे देखेंगे कि लोग हीरोइन नहीं, इंजेक्शन नहीं, लोग क्रिस्टलाइज का इस्तेमाल करके हुए सड़कों के ऊपर मारे ऐसी हालत है। नहीं, अभी तो अभी तो आपको है ना कि इंजेक्शन का इस्तेमाल हो रहा है और इंजेक्शन के साथ हीरोइन का इस्तेमाल किया जाता है सड़कों, बागों, पार्कों, फुटपाथों पे। लेकिन एक वक्त वो आएगा जब आपकी जो असेस है ना, जो प्राइस है, जब वो कम होंगे तो हर बंदे की आसानी के साथ दस्तयाबी होगी, तो वो हालात आपके लिए खराब होंगे, उससे हमें बचना चाहिए। अच्छा सारा ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਨਸ਼ਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ। ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ। ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਨਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਇਹ ਤੇ ਦੱਸਦੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਡਰ ਆਉਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ। ऐसे ही पूछ रहे हैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ, ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ है? ये नशा वो नशा है जो अक्सर स्टूडेंट पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जी मैंने ना 2 दिन जागना है, जो क्रिस्टलाइज है इसका इस्तेमाल करें, आपको 30 से 40 घंटे नींद नहीं आती। इसमें से क्या खास बात है, इसमें क्या केमिकल? ये आपके ना आपकी मेमोरी को तेज कर देती है, आपके अंदर डिफरेंट चीज़ें डेवलप करती हैं, आपकी मेमोरी, आप दुनिया से अलग थलग नज़र आना चाहते हैं, आप पढ़ाई में तेज़ हो जाते हैं, एक्टिवनेस ज़्यादा हो जाती है। लेकिन एक वक्त वो आता है कि 1.5 साल के बाद जब आप डिपेंडेंट हो जाते हैं, उसके बगैर नहीं रह सकते, आपके चेहरे पे, आपके जिस्म पे ज़ख्म होना शुरू हो जाते हैं और 2-3 साल के बाद आप इस दुनिया से चले जाते हैं। ये इतना डेंजरस ड्रग्स है। स्टार्ट में आपको प्लेजर मिलता है, आपको खुशी मिलती है, आप बहुत सी चीज़ों को अचीव करना चाहते हैं। ये नशे का ये खतरनाक नशा है। ਮੈਨੂੰ ਪਾਊਡਰ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ। ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪਾਊਡਰ ਤੋਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਓ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਊਡਰ ਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਪਾਊਡਰ ਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡੋ। ये जो लोग पाउडर सूंघते हैं उसका इनकी बॉडी पे क्या इफेक्ट, उसका क्या होता है? क्योंकि सब आपने ड्रग्स की काइंड्स बताई हैं, पाउडर के हवाले से भी कुछ बताइए। देखिए, कोई भी जो केमिकल है, सब्सटेंस है, नारकोटिक्स ड्रग्स है, उससे आपने प्लेजर लेना है। अब जो हीरोइन का इस्तेमाल लोग करते हैं, हीरोइन जो बेसिकली ओपियम से तैयार हुई है, ओपियम को हम मदर ऑफ एडिक्शन कहते हैं। मदर ऑफ एडिक्शन ओपियम जो ओपियम जिसे कहते हैं, उसमें मॉर्फिन निकलती है, मॉर्फिन से फिर हम केमिकल मिक्स करके ये हीरोइन बनाते हैं। ये बेसिकली आपके जिस्म, आपकी दर्द को दूर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। लेकिन जब आप इसका इस्तेमाल गलत तरीके से करते हैं, यानी मैंने कई ऐसे पेशेंट देखे हैं जो सलाई के ज़रिए, यानी टूथपिक होती है, उसको टेबल के ऊपर रख के पानी लगा के, जहाँ आप लेंस लगाती हैं ख़वातीन, नज़र आने वाली जगह आँखों वहाँ लगाते हैं। ठीक है सर, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक से वापसी पे हम यहीं से बात कंटिन्यू करते हैं। सो व्यूअर्स कहीं जाइएगा मत, लेट्स टेक द ब्रेक, स्टे विद अस। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NN24 न्यूज़ की जानिब से मैं हूँ राजा जी। आपके लिए लेके आ रहे हैं शो धूम बराबर, एंटरटेनमेंट से भरपूर। मुस्कुराने की वजह तुम हो, आ जाए ना जाए ना जाए ना। ਆ ਭਾਈ ਨੇ ਨਵੀਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਿੱਤੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਚਲ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਧਰ ਕਿੱਧਰ? ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ਾਖ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ। ਓ ਯਾਰ ਇਹਨੇ ਵੀ ਨਵੀਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਈ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਾਣੀ ਪਾਈ ਜਾਵੇ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਖੈਰ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਧੂਮ ਬਰਾਬਰ। वेलकम बैक नाजरीन। सर से बहुत अच्छी बातें हो रही हैं और वो उम्मीद है कि आप लोगों को ये प्रोग्राम भी पसंद आएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग और मालूमाती बातें हुई हैं और ड्रग्स के हवाले से।
तो चलें बात जहाँ से कट की थी वहीं से कंटिन्यू करते हैं। सर आप कुछ लेंस का बता रहे थे कि आंखों में लेंस लगाते हैं और वो उसे जो एडिक्शन में खासकर हीरोइन का टेबल के ऊपर रख के टूथपिक के जरिए पानी लगा के वो उनको वहाँ से प्लेयर मिलता है। और बाद ऐसे लोग हैं जो जिसम में या कट लगा के या अपने सर में कट लगा के जहाँ से उसको प्लेयर मिलेगा वो ड्रग इस्तेमाल करेगा। ठीक हो गया। हाँ जी मैं अपनी भैन का सारा जेवर भेज दिता उनसे कोई चीज भी नहीं रही जी बेच दे वो बिल्कुल नशावर को बिल्कुल पता नहीं चलता कि उन्होंने क्या किया क्या नहीं। पहले भी इलाज करवा रहे हैं, इनका भी इंशाल्लाह इलाज पहले इनका करवाएंगे, फिर इनके भाइयों का करवाएंगे और उसके बाद फिर इनका फॉलो अप, इनकी काउंसलिंग भी करेंगे, इनकी फैमिली की काउंसलिंग भी करेंगे ताकि अपनी नई जिंदगी की तरफ वापस आ जिंदगी सकें। की तरफ आए। जी जी थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। तो नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को है, आपसे फिर मुलाकात होगी नए मेहमानों के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा और इस प्रोग्राम में आपको बहुत ही मालूमाती डाटा मिलेगा जिसे आप फॉलो ज़रूर कीजिएगा, जिससे पाकिस्तान जो हमारा है वो बेहतर हो सके और जो हमारे आने वाली नस्ल है, क्योंकि वो हमारे मुस्तकबिल का ममार है, तो इससे हमारा जो पाकिस्तान है वो बेहतर बन सकेगा। जब आवाम की कोऑर्डिनेशन होगी, गवर्नमेंट की कोऑर्डिनेशन होगी तो नशे से जान छूट सकती है। और जो इन्होंने बिल्कुल टिप्स बताई हैं उस पर अमल करके भी तो अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।